अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दाढ़ी और सर के बालों को रंगना अफजल है। इनको बगैर रंगे के भी छोड़ा जा सकता है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रंगने का हुक्म दिया है और ज़्यादा ताकीद की है। जो पिछली बहस में हमने जवाब में इसकी तफसील आ चुकी है। अब है हमारे यहाँ एक तसर पाया जाता है, जिस तरह ये सवाल में भी मौजूद है, कि सफ़ेद बालों से अल्लाह ताला हया करते हैं, इसलिए बालों को सफ़ेद ही रहने देना चाहिए, ये अफजल है। और रंगने की का जवाज़ मौजूद है, या रंग लें तो कोई बात नहीं, लेकिन सफ़ेद बाल छोड़ दें और रंगे ना, ये तरीका अफजल है। ये लोगों में कुछ गलत मफ़हूम मुरव्वज हैं और कुछ रिवायात हैं जो गैर साबित हैं। तो सही दलाइल से यही साबित होता है कि बालों को रंगना चाहिए और सफ़ेद नहीं छोड़ना चाहिए। इसमें स्याह खिजाब से मना किया गया है। काला कलर नहीं लगाना चाहिए, ब्राउन, सुरख या इस तरह का कोई कलर लगा लें। काला खिजाब लगाने की इजाज़त नहीं है, बिल्कुल हराम है। और बालों को सफ़ेद छोड़ देना अगरचे जायज़ है, लेकिन अफजल अमल नहीं। अफजल अमल यही है कि वो अभी उदेड़ उम्र में है, बुढ़ापे में है, या किसी भी उम्र में वो बालों को रंगना अफजल है। इस बारे में कुछ रिवायात पाई जाती हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं। एक रिवायत मुत्ता इमाम मालिक में है, सईद बिन मुसय्यब रहमहुल्लाह, ये ताबी हैं, बयान करते हैं कि काना इब्राहिम अव्वल अन्नास ज़य्यफ़ ज़ैफ़, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पहले शख्स थे जिन्होंने मेहमानों की मेहमान नवाजी की। वह अव्वल अन्नास इख्ततना, पहले इंसान थे जिन्होंने खतना किया। वह अव्वल अन्नास कस्सा शारिबहु, पहले लोग थे, पहले शख्स थे जिन्होंने मूछें काटी, पस्त की। वह अव्वल अन्नास रअश-शैब, ये पहले इंसान थे जिन्होंने सफ़ेद बाल देखे। फ़क़ाला या रब्बी मा हाज़ा, तो उन्होंने पूछा, ए मेरे परवरदिगार ये क्या है? तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, वक़ारुन या इब्राहिम, या इब्राहिम ये वक़ार है। कहा, काला रब्बी ज़िदनी वक़ारन, इस इज़्ज़त व वक़ार में अल्लाह मुझे और बढ़ा दे। तो इससे कुछ लोग कहते हैं कि ये सफ़ेद निशान इस अज़मत की अलामत है, वक़ार की अलामत है, तो इसे रंगना नहीं चाहिए। एक तो ना रंगने का यहाँ बयान ही कोई नहीं, दूसरा सईद बिन मुसय्यब ताबी हैं, तो उन्हें कहाँ से ये बात पहुँची है इसकी कोई दलील नहीं। तो ताबी का कौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डायरेक्ट रवायत करें सहाबी को छोड़ के, वो काबिल हुज्जत नहीं होती। तो इतने दूर का वक्फा है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ, इनका इतना दूर का तल्लुक है, तो ये रवायत कैसे साबित हो सकती है? इसलिए ये बेसनद रिवायत है। सईद बिन मुसय्यब आगे सोर्स बयान नहीं कर रहे। उसके अलावा कुछ रिवायात है जिससे लोग मफ़हूम कशीद करते हैं कि बालों को सफ़ेद ही रहने दिया जाए, इनको रंगना नहीं चाहिए। पहली रिवायत है तहज़ीबुल आसार, इमाम तबरी की किताब है। तमामुल मिन्ना में भी अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने सफ़ा 75 पे इसको जिक्र किया है। इसमें अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन शाबा शैबतन फिल इस्लाम कानत लहु नूरन यौमल क़ियामा, जिस शख्स के इस्लाम में बाल सफ़ेद हो जाए तो ये सफ़ेद बाल क़यामत के दिन उसके लिए नूर होंगे। इल्ला यंतफ़हा और यख़ज़बहा, इल्ला कि किसी ने इनको उखाड़ा या खिजाब लगाया, तो तब क़यामत के दिन इनको नूर नहीं मिलेगा, रोशनी नहीं मिलेगी। तो ये रिवायत मनगढ़ंत है। इसमें एक तो मोहम्मद बिन इसा की तदलीस है, और दूसरा इमाम तबरी के उस्ताद हैं अबू बकर मोहम्मद बिन यजीद तुर्तुसी, ये सारिकुल हदीस और रिवायत गढ़ा करते थे। तो ये मनगढ़ंत रिवायत है। दूसरी रिवायत है सुनन नबी दाऊद में 4222, सुनन नसाई में 5901, मुस्नद नबी दाऊद 83 में 396, सही इब्न हिब्बान में 5682, मुस्नद नबी आला में 5151, मुस्नद अहमद में पहली जिल्द 389 नंबर सफ़ा है। तो इसमें अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, अन्नन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना यकरहु अशरा खिसालन, मुस्लिम 10 चीज़ें नापसंद करते थे। असुफ़रता, जर्द रंग का इस्तेमाल, व तग़यीर शैबे, और सफ़ेद बालों को रंगना। तो ये रवायत भी ज़ईफ़ है। इसमें
عبدالرحمن بن حرملہ کوفی مجہور راوی ہے، اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے تمام المنہ صفحہ 75 میں اس روایت کو منکر قرار دیا ہے۔ تیسری روایت ہے عمر بن عنبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، مسند ابی داؤد طیالسی میں 2248 نمبر، شعب الایمان بہقی میں 5972 نمبر روایت ہے۔ عمر بن عنبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جو شخص اسلام میں یا اللہ کے راہ میں جس کے بال سفید ہوں تو یہ سفید بال اس کے لیے نور ہوں گے، بشرطے کہ وہ انہیں خضاب نہ لگائے یا انہیں اکھیڑے نہ۔ تو کہتے ہیں راوی عبدالجلیل بن عطیہ کہ میں نے شاہر بن حوشب سے پوچھا، لوگ تو زرد خضاب اور سرخ مہندی لگاتے ہیں، اس کا کیا حکم ہے؟ اس پر انہوں نے کہا اس سے سیاہ خضاب مراد ہے کہ سیاہ خضاب لگائے گا تب اس کو قیامت کے دن ان کے بالوں کو یا اس شخص کو روشنی نصیب نہیں ہوگی۔ تو یہ روایت بھی ضعیف ہے۔ اس میں ایک تو شاہر بن حوشب ضعیف راوی ہے، دوسرا ان کا عمر بن عنبسہ سے سماع ثابت نہیں ہے۔ اس کی تفصیل کتاب المراسیل ابن ابی حاتم صفحہ 89 میں ہے۔ چوتھی روایت ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفید بال نہیں رنگتے تھے۔ انہیں کہا گیا امیر المومنین آپ بالوں کو رنگتے کیوں نہیں، جبکہ سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالوں کو رنگا کرتے تھے۔ اس پر انہوں نے بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ نے فرمایا من شاب شیبۃ فی الاسلام کانت لہ نورا یوم القیامہ وما انا بمغیر شیبتی، جس شخص کے اسلام میں بال سفید ہوں تو یہ سفید بال اس کے لیے روز قیامت نور ہوں گے، اس لیے میں اپنے بالوں کو رنگتا نہیں ہوں۔ تو یہ روایت مسند شامیین 2290، طبرانی کبیر پہلی جلد 67 صفحہ حدیث نمبر 58، الاحاد والمسانی ابن ابی عاصم کی کتاب حدیث نمبر 80 ہے۔ یہ روایت بھی ضعیف ہے۔ تو اس بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی صحیح روایت نہیں کہ بالوں کو سفید چھوڑ دیں، یہ افضل ہے۔ اور ہمارے ہاں یہ جو تاثر پایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سفید بالوں کی حیا کرتا ہے، اس طرح کی تو کوئی ضعیف روایت بھی نہیں ہے۔ دلائل سے یہی ثابت ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تاکید کی ہے کہ بالوں کو رنگو اور سیاہ خضاب سے بچو، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بالوں کو رنگنا چاہیے۔ اس کے بارے میں صحیح بخاری میں روایت ہے، صحیح مسلم میں اور دیگر کتب احادیث میں، اور آپ نے یہودیوں کی مخالفت کا بھی کہا۔ صحیح بخاری میں 5899، صحیح مسلم میں 2103 نمبر روایت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الیہود والنصارى لا یصبغون فخالفوہم، یہودی اور عیسائی بال نہیں رنگتے، سفید بالوں کو سفید ہی رہنے دیتے ہیں، تم ان کی مخالفت کرو۔ اور صحیح مسلم میں 2102 نمبر روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر سیدنا ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا، ان کے سر اور داڑھی کے بال سگامہ بوٹی کی طرح سفید تھے۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غیروا ھذا بشیء، اس کو کسی مہندی سے رنگ دو اس کے بالوں کو، اور واجتنبوا السواد، سیاہ رنگ سے بچو۔ تو مطلب اتنا عمر رسیدہ شخص بھی وہ بھی سفید بال نہیں رکھے، اس کے لیے بھی بالوں کو رنگنا افضل ہے۔ تو بال رنگنے چاہیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید ہے۔ کچھ روایات ہے جس میں جواز نکلتا ہے، ورنہ یہاں تو فرضیت ثابت ہو جاتی بالوں کے رنگنے کی۔ تو بال رنگنے چاہیے۔ اس طرح کی تعویلیں یا اس طرح کے غیر ثابت چیزوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے یہ جواز نہیں پیش کرنا چاہیے کہ سفید بال رکھنا افضل ہے، ان کو رنگنا افضل نہیں ہے۔ تو رنگنا افضل ہے، اس لیے ہر عمر کے شخص کو بالوں کو رنگنا ہی چاہیے۔ السلام علیکم۔ بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں۔